जी, साबिक सदर लाहौर हाई कोर्ट बार राना अब्दुर्रहमान ने सदारती उम्मीदवार बराए सुप्रीम कोर्ट सरदार लतीफ़ खान खोसा के एज़ाज़ में बड़ा अशाइया दिया और अशाइये में प्रोफेशनल ग्रुप के सरबराह और ग्रुप लीडर साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार हामिद खान समेत सैकड़ों वकला ने शिरकत की। सुप्रीम कोर्ट बार, लाहौर हाई कोर्ट बार, लाहौर बार और पंजाब बार के मौजूदा और साबिक ओहदेदारों की एक कसीर तादाद ने शिरकत की और सरदार लतीफ़ खान खोसा को अपनी हिमायत का यकीन दिलाया। मेरे साथ साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार और प्रोफेशनल ग्रुप के लीडर जनाब हामिद खान साहब मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। खान साहब, आज आपने जो ग्रुप अनाउंस किया है और सरदार लतीफ़ खान खोसा को नामज़द किया है सुप्रीम कोर्ट बार की सदारत के लिए, इस हवाले से आप क्या कहेंगे? उनकी शख्सियत के हवाले से, उनके किरदार के हवाले से। देखिए, सरदार मोहम्मद लतीफ़ खान खोसा साहब कोई तारफ़ के मोहताज नहीं है। बहुत बड़े वकील हैं, कौमी सतह पर लीडिंग क्रिमिनल लॉयर हैं पाकिस्तान के। ये उनकी मेहरबानी है कि उन्होंने इतने सीनियर और इतने ऑफिसर्स होल्ड करने के बावजूद भी वकला की खिदमत का अज़म किया है और इन्होंने कहा है कि मैं चाहता हूँ कि मैं वकला की जो इस वक्त मामलात हैं उनमें बेहतरी लाने के लिए अपना पूरा किरदार अदा करना चाहता हूँ और अपना सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर के सूरत में उस अहदे पर होते हुए मैं वकला की खिदमत करना चाहता हूँ। मैं और मेरे वकला भाई, सारा प्रोफेशनल ग्रुप और पाकिस्तान भर के वकला इनके ममनून हैं कि ये इन्होंने अपने आप को वकला की इज्तिमाई खिदमत के लिए पेश किया। खान साहब, आप ये बताएं कि आपने जजेस के मिसकंडक्ट की बात की, वकला के मिसकंडक्ट की बात की। क्या जजेस और वकला जो मिसकंडक्ट करते हैं उनके ख़िलाफ़ भी कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए और बार को आवाज़ उठानी चाहिए? बिल्कुल उठानी चाहिए। 2-3 साल से ये कमज़ोरी जा रही थी क्योंकि जो लोग मुंतखब किए 2-3 साल से हमारे ग्रुप के बाहर, वो बजाय कि हक़ की बात बुलंद करते, जजेस को से आईना दिखाते, बल्कि उन्होंने हर तरह जजेस को खुश करने की कोशिश की और अपने नाजायज़ मुतालबात मनवाए। किसी से मरूब हुए बग़ैर इंशाअल्लाह ताला वकीलों की सही नुमाइंदगी करें। सर, आप ये बताएं कि वकला हमेशा आइन की हुक्मरानी और कानून की पासदारी की बात करते हैं। क्या जजेस और वकला जो हैं वो आइन और कानून से बालातर हैं या आइन और कानून बालातर है? इसमें कोई शक नहीं, आइन और कानूनी बालातर होता है। हम सब तो आइन के सिपाही हैं। जी, मेरे साथ साबिक गवर्नर पंजाब और अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान और सुप्रीम कोर्ट बार के लिए सदारती उम्मीदवार सरदार लतीफ़ खान खोसा साहब मौजूद हैं। खोसा साहब, आज आपके लिए जो कामयाब प्रोग्राम ऑर्गेनाइज़ किया है राना ज़िया अब्दुर्रहमान साहब ने, आपको बहुत मुबारक हो। और उसके साथ आप ये बताएं कि सर, आप सुप्रीम कोर्ट बार के सदारती उम्मीदवार हैं, आपका मंशूर क्या है? क्या मुंतखब होकर क्या आपकी तरजीहात होंगी? देखें, हमारा मंशूर तो बड़ा सादा है कि हम कानून आइन की बालादस्ती चाहते हैं, कानून की जो है पासदारी चाहते हैं और हम चाहते हैं कि अदलिया जो है वो आज़ाद और गैर जानिबदार हो और हमारे जो वकला के इदारे हैं वो भी इंस्टीट्यूशनल कैप्चर हो चुके हैं, वो भी जो है वकला की खिदमत और सरअंजाम दें। और हमारे बहुत सारे मसाइल हैं। एक तो ये है कि हमारे जो वकला का बेसिक बुनियादी काम है वो सिर्फ ये नहीं है कि किसी मौक्किल की पैरवी करके जो है अपना रोज़गार कमाना, बल्कि कोई भी चीज़ आइन और कानून के मावरा हो तो उसका न सिर्फ उस पर जो है वो एतराज़ करें बल्कि उसके तदारक के लिए जो है जिद्दोजहद भी करें। और हमने जब से माशाल्लाह आप देखें कि पाकिस्तान बना है, हमने हर ऐसे इक़दाम के लिए हमने जो है एहतजाज भी किया है, हमने तहरीकें भी चलाई हैं ताकि कानून की बालादस्ती को मुसल्लम किया जाए और आइन का ही दायरे के अंदर रहते हुए तमाम इदारे और तमाम अवामिल जो है वो काम करें। हाफिज़ अब्दुर्रहमान अंसारी साहब ने जो आपकी हिमायत का ऐलान किया है, इस हवाले से आप क्या कहेंगे?
دیکھیں میں سمجھتا ہوں حافظ عبدالرحمٰن صاحب نے خود اپنا ایکسپلین کر دیا ہے. تھوڑی سی یقیناً ان کے ذہن میں ایک خلش تھی, وہ باہر کیف انہوں نے اپنی ہی تئیں کشمکش ان کے درمیان اپنے اندر ہی رہنے کے بعد ان کے ضمیر نے ایک انہیں جو ہے جھنجھوڑا, اور وہ آج آپ کے سامنے آئے اور انہوں نے کھلے دل سے نہ صرف یہ کہ ایک وڈرا کر لیا, ریٹائر ہو گئے, الیکشن سے دستبردار ہو گئے, بلکہ انہوں نے پورے تن دھن من سے جو ہے میری اور تمام گروپ کی جو ہے حمایت کا اعلان کیا ہے. اور میں کہتا ہوں کہ اگر صبح کا بھولا شام کو گھر آ جائے تو اسے بھولا نہیں کہتے. ہم نے اسی طرح کھلے دل سے اور پورے ود اوپن آرمز ہم نے اور اوپن ہارٹ ہم نے ان کو ویلکم کیا ہے, اور سارے گروپ نے آپ نے دیکھا کس طرح ان کی پذیرائی کی ہے. اس سے ہماری یقیناً تقویت ہوگی, اور جو ایک تھوڑا سا شائبہ تھا کہ شاید ان کے درمیان کوئی دراڑ ہے یا یہ ڈیوائیڈڈ ہے, وہ ختم ہو گیا, ڈسپیل ہو گیا. اب نوشتہ دیوار ہے, انشاءاللہ ہم جیتیں گے, اس لیے کہ ہم حق پر ہیں, ہم سچ پر ہیں. اور دوسری جانب جو ہے بدقسمتی سے وہ ایسا جو ہے جس کو مافیا کے ساتھ منسلک کیا گیا ہے, جن کے بارے میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو میں یہاں نہیں دہرانا چاہتا. سردار صاحب آپ یہ بتائیں کہ ابھی تک جو آپ نے اپنی پورے پاکستان میں انتخابی مہم چلائی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حامد خان صاحب نے جو آپ کے ساتھ پینل ترتیب دیا ہے 28 اکتوبر کو آپ اور آپ کا پینل بھرپور طریقے سے کامیاب ہوگا؟ دیکھیں اس میں کوئی شائبہ نہیں ہے, دو آرا بالکل نہیں ہے. میں جہاں جہاں گیا ہوں الحمدللہ سارے چاروں صوبوں میں جتنی پذیرائی ہوئی ہے, جتنی جو ہے والہانہ طور پر محبت کا اظہار کیا گیا ہے, اس میں بہت سارے عوامل ہیں. ایک تو جس طرح حامد خان نے کہا میں سینئر موسٹ وکیل ہوں, ہمارے وکلاء میں یہ بہت ہوتا ہے سینئر کا. پھر دوسرا جو میرے مخالف لڑ رہا ہے وہ میرا خود جونیئر رہا ہے, جس کو انگلی پکڑ کے میں نے جو ہے سکھایا ہے سب کچھ. اور ہمارا دین ہو, ہماری دھرتی ہو, ہمارا پیشہ ہو, اس میں جونیئر سینئر کا جو ہے ایک تقدس ہوتا ہے, ایک ہماری روایات ہیں. ان روایات کو کوئی پامال ہمارا وکیل نہیں کرنا پسند کرتا. سردار صاحب آپ یہ بتائیں کہ جس طرح حامد خان صاحب نے اور آپ نے بھی اپنے بیان میں فرمایا مس کنڈکٹ کرنے والے ججز اور وکلاء کے خلاف جو وکلاء کاز کو, وکلاء کمیونٹی کو نقصان پہنچاتے ہیں, منتخب ہو کر آپ ان کے خلاف کوئی اقدام کریں گے؟ دیکھیں صرف وکلاء کمیونٹی ہی کی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں نظام عدل میں اگر عدلیہ کے ججز بھی مس کانڈکٹ کرتے ہیں وہ بھی قابل مواخذہ ہیں. اس لیے کوئی مقدس گائے نہیں ہے. جو بھی قانون کی برعکس بات کرے گا, چاہے وہ کوئی بھی ہو, چاہے وہ جج ہو, جنرل ہو, وکیل ہو, کوئی بھی ہو, اس کے خلاف میں سمجھتا ہوں قانون بلا تشخیص و تمیز جو ہے اس پر حرکت میں آنا چاہیے. اور اسی طرح سویلائز سوسائٹیز جو ہیں وہ جو ہے پنپ پڑتی ہیں. اگر یہ آپ ڈسکرمنیشن شروع کر دیں گے, من پسند کر دیں گے, سلیکٹیو ہوگا, تو وہ سارا نظام جو ہے اس کا پھر پذیرائی نہیں ہوتی ہے, لوگوں کو میں کبھی قبولیت نہیں ہوتی ہے. جی, سردار لطیف خان کھوسا کا کہنا ہے کہ ججز ہوں, جرنیل ہوں یا وکلاء ہوں, جو بھی آئین اور قانون کی خلاف ورزی کرے گا اس کے مطابق, قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. کوئی مقدس گائے نہیں ہے. سب سے بالا تر اور مقدس جو چیز ہے وہ آئین اور قانون کی حکمرانی ہے.